बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमें ये शिकायत रहती है कि लोग मुझे समझते नहीं हैं, लोग मुझे समझ नहीं सके। आप ये कहते हैं, ये हर कोई कहता है, ये हर कोई कहता है, और इसी वजह से हम लोगों से शाकी रहते हैं। हम लोगों से शिकायत जो है करते रहते हैं, और शिकायत ज़्यादा हमारी जहनीत डेवलप हो जाती है, और इस वजह से कि भाई लोगों ने मुझे समझा नहीं है और लोगों ने मेरी कदर नहीं की। ये वो कॉमन सा शिकवा है जो हर एक इंसान को है, तकरीबन हर एक इंसान को है। और हम ये समझते हैं अगर मुझे समझ लिया जाता तो मुझे बहुत बड़े मनसब पे फाइज कर दिया जाता। अगर मुझे समझ लेते, अगर दुनिया मुझे समझ लेती, अगर मेरे इर्द गिर्द के लोग मुझे समझ लेते तो मुझे बहुत बड़े मनसब पे फाइज कर देते। ये हमारी सोच है, और चूँकि लोग मुझे समझ नहीं सके और इस वजह से लोगों ने मेरी कदर ही नहीं की। और वैसे अच्छे इंसान की कदर होती भी नहीं है, और कदर उनकी होती है कि जो चीटर होते हैं, जो फ्रॉडिये होते हैं, जो दो नंबरी होते हैं, जो धोखा दही करते हैं, और जो मुनाफिक होते हैं, कदर उनकी होती है। मेरे जैसे बंदे की कदर कैसे होगी? ये वो शिकायत हैं जो हम में से अक्सर लोगों को रहती हैं, और ये शिकायत जो हैं फिर हमें गोया कि हमें बहुत ही वो मायूसी की सिमत लेकर जाती हैं। एक तो उन अफराद से फ़र्दन जो है हम मायूस से होते चले जाते हैं, और फिर इज्तमाही माहौल जो है उससे भी एक मायूसी जो है वो हमारे अंदर आती है। और वो मायूसी जब हमारे अंदर आती है तो फिर हमारे रवैयों के अंदर, हमारे अमाल के अंदर, हमारी मूवमेंट के अंदर, और पहले तो हमें मूवमेंट के काबिल ही नहीं रहने देती और हमें क्रिपल कर देती है, हमें लूला लंगड़ा कर देती है। क्योंकि हम ये समझते हैं कि मेरी मेहनत जो है, मेरा हार्ड वर्क जो है, मेरा स्मार्ट वर्क जो है, मेरी कैपेबिलिटीज़ जो हैं, मेरी सलाहियतें जो हैं, जब इनकी कदर ही नहीं है, जब लोगों ने इसको पॉजिटिवली रेस्पॉन्ड करना ही नहीं है, तो फिर मुझे क्या ज़रूरत पड़ी है कि मैं क्या करूं कि मैं लोगों के सामने अपनी लोगों से इंटरेक्ट करता रहूं, लोगों से दोस्ती का, ताल्लुकात का और कोऑपरेशन का हाथ बढ़ाती रहूं। मुझे ये नहीं चाहिए। और फिर ये वो थॉट्स हैं जो हमारे अंदर डेवलप होती हैं, और ये जो थॉट्स जब हमारे अंदर डेवलप होती हैं, आप यकीन कीजिएगा कि इनका जो असर है वो किसी भी एतबार से आकाश बेल से कम नहीं होता। ये हमारी सारी एनर्जी जो है, हमारी सारी होप्स जो हैं, वो सारों को कह लें कि उस सारी एनर्जी को सक कर लेती हैं, और हमें बेकार और एक बेकार इंसान जो है उसके अंदर कन्वर्ट कर देती हैं। हमारी पोटेंशियल जो है वो धरी की धरी रह जाती है। हमारी सलाहियत जो है, हमारा टैलेंट जो है वो किसी काम का नहीं रहता, और फिर हम एक बेकार इंसान के अंदर, और पहले तो हम कुछ नाकाम थे, लेकिन अब हम मुकम्मल नाकामी जो है, मुकम्मल नहूसत जो है वो हमारे ऊपर तारी हो जाती है। और हम अपने आप को, हमें मुआशरा भी एक रिडंडेंट इंसान जो है, एक ऐसा इंसान कि जिसके अंदर कुछ भी ना हो, एक ऐसे इंसान के तौर पे हमें लेता है। और फिर क्यों ना ले, जब हमारे अंदर नेगेटिविटी आ गई, और अगरचे ये नेगेटिविटी जो है ये रद्द अमल के तौर पे, रिएक्शन के तौर पे आती है, लेकिन ये एक्शन के तौर पे आए, चाहे रिएक्शन के तौर पे आए, चाहे प्रोएक्टिवली आए, चाहे रिएक्टिवली आए, हर एक सूरत के अंदर इसने अपना काम दिखाना है। मैं ये समझता हूँ हमें सबसे पहला काम जो है वो सबसे पहला काम हमें ये करना है कि हमें ये समझना है कि भाई मेरी सलाहियतें जो है, मेरा जो टैलेंट है, मेरी जो कैपेबिलिटीज़ हैं, मेरा जो पोटेंशियल है, मेरी जो एक स्पेसिफिक शख्सियत है, इसकी कदर बहरहाल है, और मैंने इसको सेल करना है, और मैं इंशाअल्लाह इसको सेल करने के अंदर कामयाबी हासिल कर लूँगा। हाँ, मुझे इसका तरीक़ा कार जो है उसके ऊपर बहरहाल गौर करना है। अगर एक तरीक़ा
کار جو ہے وہ کام نہیں کر رہا اور تھوڑے نمبر مجھے دلا رہا ہے تو مجھے سلائٹلی اپنے آپ کو چینج کرنا ہے، اپنی بیسکس کو خراب کیے بغیر، کسی بھی غیر اخلاقی، کسی بھی ان ایتھیکل رویے کو اپنائے بغیر مجھے اس کو چینج کرنا ہے، مجھے اس کو تبدیل کرنا ہے، مجھے اس کو ریفائن کرنا ہے اور مجھے اس کو فائن ٹیون کرنا ہے۔ یہ فائن ٹیوننگ جو ہے، یہ اس کو ریفائن کرنے کا عمل جو ہے، یہ انشاءاللہ اس کے اندر بہتری اور مزید بہتری لانے کا سبب بنے گا۔ میں ایک بڑی خوبصورت اگزامپل جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ نصرت فتح علی خان جو ہیں وہ پاکستان کے ایک مشہور، بہت ہی ٹاپ کے میوزیشین اور ٹاپ کے قوال اور ٹاپ کے سنگر تھے، لیکن ان کی جو زندگی تھی، ابتدائی زندگی کے اندر ان کو ریسپانس نہیں ملا، لیکن انہوں نے تجربات کیے، انہوں نے اپنی پروڈکٹ کو ریفائن کرنے کی اور مزید ریفائن کرنے کی کوشش کی، اور اسی کوشش کے اندر، اسی سٹرگل کے اندر اور انہی تجربات کے اندر ان کا ایک ایکسپیریمنٹ جو ہے وہ کوئی مکسنگ کا جو تھا، اور وہ جو میوزیکل انجینئرنگ کا جو تھا وہ ایسا ہٹ ہوا کہ اس کے بعد ان کو بڑے قلیل مدت کے اندر ان کو ایک ایسا مقام حاصل ہوا کہ جو شاید ہی کسی دوسرے میوزیشین کو اور سنگر کو پاکستان کے اندر ملا ہو۔ آج دنیا جو ہے، اگرچہ وہ اس دنیا کے اندر نہیں ہیں، لیکن ان کے کام کو سراہنے والے، ان کو یاد کرنے والے موجود ہیں، قطع نظر اس سے کہ آپ کو میوزک کے اندر انٹرسٹ ہے یا نہیں ہے، قطع نظر اس کے کہ مجھے میوزک کے اندر انٹرسٹ ہے یا نہیں ہے۔ بات صرف اتنی ہے، اپنے فن کو اور اپنے آپ کو ریفائن کرنے کی بات ہے۔ اپنے آرٹ کو ریفائن کرتے چلے جائیں، اپنے کام کو بہتر اور مزید بہتر انداز کے اندر پریزنٹ کرنے کا فن جو ہے، اس فن کو سیکھنا ہے، اور یہ فن بالآخر ہماری کامیابی کا اور ہماری کامرانی کا سبب بنے گا۔ اور پھر انشاءاللہ لیکن اگر ہمارے ذہن کے اندر، ہمارے اذہان کے اندر اگر نیگیٹیوٹی آتی ہے، اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا مجھے سمجھ نہیں سکی اور لوگ مجھے نہیں سمجھے، معاشرہ مجھے نہیں سمجھا، اگر معاشرہ مجھے سمجھ پاتا تو میں ترقی کرتا، میں خوشحالی حاصل کر پاتی، میں اپنا نام بنا لیتی، یہ تمام تر باتیں جو ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں ہمیں ان تمام تر باتوں سے نکل کر اپنے اندر ایک کریٹیوٹی جو ہے اور ایک ہوپ جو ہے اس کو جنریٹ کرنا ہے اور اس کو اسٹرینگتھن کرتے چلے جانا ہے۔ یہ دو ایلیمنٹس مل کر، ایک طرف کریٹیوٹی ہے، ایک پہلا ہوپ ہے اور دوسرا کریٹیوٹی ہے، یہ دو چیزیں مل کر ایک ایسا شاندار پروڈکٹ جو ہے وہ ہماری پروڈکٹ کو چار چاند لگانے والے، ہماری شخصیت کو چار چاند لگانے والے ایلیمنٹس ہیں۔ اور اگر ہم ان دونوں کا دامن ہاتھ سے جانے نہیں دیتے تو انشاءاللہ ہم اپنے مقصد کے اندر، ہمارے اپنے اہداف کے اندر، ہم اپنے ٹارگٹ کے اندر کامیابی حاصل کریں گے، اور یہ کامیابی جو ہے انشاءاللہ ان لوگوں کی آنکھوں کو بھی خیرہ کرے گی، اور ہم بھی انشاءاللہ، ہمیں یہ شکایت نہیں رہے گی، ہم یہ کمپلین نہیں کریں گے کہ دنیا مجھے سمجھ نہیں سکی، میرا معاشرہ مجھے نہیں سمجھ سکا۔ ہمارا معاشرہ ہمیں سمجھے گا، دنیا ہمیں سمجھے گی، اور ہم انشاءاللہ ہم اگر ہوپ کا دامن ہاتھ سے جانے نہیں دیں گے، اگر ہم کریٹیوٹی کو، اگر ہم اپنی تخلیقی صلاحیت کو، اگر ہم اپنے کو بیدار رکھیں گے اور اس کو استعمال کے اندر رکھیں گے تو انشاءاللہ ہمارے اہداف حاصل ہوں گے، اور بہت ممکن ہے ہمیں وہ کامیابی بھی ملے کہ جو ہمارے ذہن کے اندر، ہمارے ٹارگٹ کے اندر، ہمارے پلانز کے اندر، ہمارے خواب و خیال کے اندر بھی نہ ہو۔